अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल अब्बास और आज बड़ी ही एक अहम तरीन समात के हवाले से बात करेंगे जिसमें जस्टिस काजी फायज ईसा जो कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की चीफ जस्टिस हैं। उन्होंने आज एक समात में एक ही सवाल 24 मरतबा पूछा है। उस सवाल के बारे में भी आपको बताऊंगा। बड़ी ही एक इंटरेस्टिंग किस्म की सूरत हाल थी आज इस केस के जो कमरा अदालत है उसमें सबसे पहले जो फैजाबाद धरना केस है उसकी नजरसानी की दरख्वास्तों पर समात हो रही है जिसमें आज भी एक बड़ी धुआंधार समात हुई है। और इसमें मैं आपको ये भी बताऊंगा कि किस तरह से आज जो पैमरा हैं उनके वकील को कमरा अदालत छोड़ने का कहा गया, उन्होंने कमरा अदालत छोड़ दिया। और जस्टिस काजी फायज ईसा ने एक ही सवाल 24 मरतबा पूछा, उसका भी अहवाल मैं आपको बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले बेसिकली ये जो नजरसानी की दरख्वास्तें हैं इन पर समात जस्टिस काजी फायज ईसा और दूसरी जानिब जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस अतर मिनल्ला, ये तीन रुकनी बेंच है जो कि इस केस की समात कर रहा है। सबसे पहले चंद एक रिमार्क्स हैं वो मैं आपको बताता हूं, फिर उसके बाद आऊंगा कि किस तरह से आज कमरा अदालत में एक ही सवाल 24 मरतबा और फिर एक वकील को छोड़कर जाना पड़ा, ये सूरत हाल थी। अच्छा जी, जस्टिस काजी फायज ईसा ने कहा कि जनाब पहले दरख्वास्तें आई, फिर आपने कहा कि हम वापस लेना चाहते हैं, जिसमें पीटीआई ने अपनी दरख्वास्त दी वो वापस ली, उसके बाद बाकी दो तीन दरख्वास्तें थी जो वापस ली गई। तो अगर दरख्वास्तें वापस ली तो दरख्वास्तें नज़रसानी की जो दरख्वास्तें थी उनको दायर किस लिए किया गया? आपने मुल्क, आइन और कानून के साथ मजाक बना रखा है। आप ये समझते हैं कि अदालतों के पास इतना फ्री वक्त है कि आपकी दरख्वास्तें पहले आप देते हैं, उसमें कुछ चंद दिन लग जाते हैं, फिर आप वही दरख्वास्तें वापस ले लेते हैं। इस हवाले से उन्होंने जो ताहिरुल कादरी साहब हैं उनको भी बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया है और उन पर भी उन्होंने पिछली समात में भी रिमार्क्स दिए थे और इस समात में भी उनका कहना था कि एक शख्स कनाडा से आता है और कनाडा से आकर वो पूरे मुल्क को ऊपर नीचे कर देता है, यहाँ पर आकर लेक्चर देता है और फिर उसके बाद वो कनाडा वापस चला जाता है। तो बताएं हम कनाडा कैसे जाएंगे उसको पूछने के लिए? तो उस वक्त ताहिरुल कादरी साहब ने धरने के हवाले से फैजाबाद के अंदर जो धरना हुआ था उसमें जो चीज़ें शामिल थी उस हवाले से जस्टिस काजी फाइज़ ने कहा कि उनको जो है वो वहां से बुलाता कौन है कनाडा से, ठीक है, और यहाँ पर मुल्क को ऊपर नीचे करते हैं फिर वापस चले जाते हैं। आज चेयरमैन पैमरा एक तो साबिक अफसार आलम हैं जिन्होंने गुज़िश्ता रोज़ जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक रिपोर्ट जमा करवाई थी जिसमें उन्होंने बताया था कि अपना जो एक तहरीरी जवाब है वो जमा करवाया था कि जनाब उस वक्त के जो डीजीसी थे जनरल फैज़ हमीद, उन्होंने फ़ोन कॉल्स करके मुख्तलिफ टीवी चैनल्स जो थे एक मुख्तलिफ जोन्स के अंदर, एरिया जोन जो है उसके अंदर मुख्तलिफ टीवी चैनल्स को बंद करवाया था। उस वक्त के डीजी आईएसआई जो थे जनरल फैज़ हमीद, उन्होंने। तो दूसरा मामला ये है कि आज चेयरमैन पैमरा जो सलीम बेग हैं उन्होंने उनको भी आज जो चीफ जस्टिस हैं उन्होंने उनके सामने वो पेश हुए हैं और उन्होंने कहा था कि चंद एक चैनल जो हैं वो एक कंटोनमेंट एरियाज में मखसूस टाइम के लिए बंद कर दिए जाते हैं और वो बंद करने के बाद फिर ये होता है कि आप लोगों को यानी कि आपका जो तहरीरी जवाब था उसमें यही लिखा था कि आपको इतना टाइम भी नहीं था कि आप एक मरतबा अदालती फैसला जो उस वक्त का था उसको आप एक मरतबा पढ़ लेते। वही बात अबसार आलम ने अपने तहरीरी जवाब में भी की कि जनरल फैज हमीद ने उस वक्त फोन कॉल करके ऑर्डर दिया था कि जनाब 92 को भी बंद कर देंगे और बाकी जितने चैनल हैं उनको भी बंद कर देंगे। इस पर जो है वो नजरसानी, अच्छा, जस्टिस काजी फायज ईसा ने आज जो सवाल पूछा है वो ये था कि नजरसानी दरख्वास्त किसके कहने पर दायर की गई? ये सवाल आज जो साबिक चेयरमैन पैमरा हैं या फिर इस वक्त के जो करंट हैं, दोनों से ये सवाल पूछा गया कि ये नजरसानी दरख्वास्त किसने और किसके कहने पर की? हमने आपके हाथ मजबूत करने हैं और इनके खिलाफ खड़ा होना है जो मुदाखलत करते हैं इसमें। इसमें एक बात तो बड़ा एक पॉजिटिव इम्पैक्ट इसका जाता है कि अगर जस्टिस काजी फायज ईसा कह रहे हैं कि जनाब आप बोलें, बताएं किस वक्त उस वक्त किसने आपको कहा था कि आप फलां टीवी चैनल को बंद कर दें, फलां टीवी चैनल्स को मुख्तलिफ एरियाज के अंदर बंद कर दें, या फिर धमकियां लगाई थी, किसने कहा था? इस पर जो साबिक चेयरमैन पैमरा हैं जो अबसार आलम, उन्होंने उनको बुलाया गया, वो कटहरे पे आए, उन्होंने कहा जनाब बिल्कुल उस वक्त के जो जनरल फैज हमीद थे, जनरल फैज हमीद ने ये फोन कॉल करके ऑर्डर जारी किया था, मतलब हुक्म दिया था या धमकी दी थी कि जनाब 92 को भी हमने बंद कर दिया है तो हम बाकी चैनल्स को भी बंद कर सकते हैं। तो आप मुख्तलिफ एरियाज के अंदर उन्होंने ये धमकी लगाई थी कि हम बंद कर देंगे। उसके बाद सलीम बेग से जो करंट चेयरमैन पैमरा हैं उनसे काजी फायज ईसा ने एक ही सवाल 24 मरतबा पूछा है
کہ نظر ثانی کی جو درخواست آئی اس نظر ثانی کی درخواست پر وہ کس کے کہنے پر آپ لوگوں نے دائر کی؟ اس کا جواب چیئرمین پیمرا نے تو دے دیا، سابق جو تھے ابصار عالم، لیکن کرنٹ چیئرمین پیمرا جو سلیم بیگ ہیں انہوں نے اس بات کا جواب نہیں دیا. انہوں نے کہا جی ہمارا ایک اپنا وربل فیصلہ تھا ہمارے پورے جو پیمرا ہے اس کا، اور اس کے کہنے پر ہم نے نظر ثانی کی درخواست دائر کی، جس پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ آپ کے ہاں ریٹن میں فیصلے نہیں ہوتے، ریٹن میں آپ لوگ کچھ نہیں لکھتے، آپ وربل سارے فیصلے کر لیتے ہیں. اس پر قاضی فائز عیسیٰ نے ایک ہی سوال جو تھا کہ who told to you to file this review petition، یہ جو کرنٹ چیئرمین پیمرا ہیں ان سے ایک ہی سوال تقریباً 24 مرتبہ پوچھا گیا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے. انہوں نے اس کا ایک بھی صحیح جواب نہیں دیا. وہ مطلب کہہ سکتے تھے کہ اس وقت کے جو جنرل فیض حمید تھے انہوں نے کہا تھا کہ جی آپ ٹی وی چینلز کو بند کر دیں، یا انہوں نے دھمکی لگائی تھی، لیکن ایک ہی سوال پوچھا گیا کہ who told you to file this review petition، اگر کیونکہ اس وقت کا جو فیصلہ تھا وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے دیا تھا تو پھر اس پر نظر ثانی کی درخواست کیوں دائر کی؟ اب آپ اگر کہنا چاہتے ہیں کہ ہم اپنی نظر ثانی کی درخواست واپس لیتے ہیں تو اس وقت آپ نے یہ کیوں کہا تھا اور کیوں یہ ریویو پٹیشن دائر کی تھی؟ اس پر آج عدالت نے یہ بھی بڑے اہم ترین ریمارکس دیے ہیں کہ فیض آباد دھرنا کیس میں چیئرمین پیمرا نے عدالت کو گمراہ کرنے کی کوشش کی اور معلومات چھپانے کی کوشش کی. چیئرمین پیمرا کسی اور کے ہاتھ میں کٹ پتلی ہو کر استعمال ہو رہے ہیں. یہ آج عدالت کے یعنی کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ریمارکس تھے. جسٹس اطہر من اللہ نے بھی ریمارکس دیے. انہوں نے بھی یہی کہا کہ اگر آپ آئین اور قانون کے ساتھ کھلواڑ کرنا چاہتے ہیں، اسی طرح سے ملک چلانا ہے تو پھر آپ ہمیں بتا دیں. مطلب کچھ ایسی چیزیں ہیں. اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے کچھ ریمارکس بڑے اہم ترین ہیں کہ آپ بتائیں اگر جنرل فیض نے کہا تھا، کسی فوجی افسر نے کہا تھا تو آپ عدالت کے اندر آ کر بتائیں، جس طرح سے ابصار عالم صاحب نے بتایا. تو یہ چیزیں بڑی پازیٹیو ہیں کہ آپ، لیکن جو ایک وکیل والی بات میں کر رہا تھا کہ آج چیئرمین پیمرا کے جو وکیل تھے ان کی قانونی ٹیم کے ایک اہم ممبر تھے، جس پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے یہی سوال کیا تو انہوں نے کہا کہ اگر آپ اس طرح سے بات کریں گے، ان وکیل نے قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے کہا کہ اگر آپ اسی طریقے سے بات کریں گے تو پھر میں یہ کمرہ عدالت چھوڑ کر چلا جاؤں گا. تو قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ آپ جا سکتے ہیں. تو وہ جو چیئرمین پیمرا کے جو وکیل تھے انہوں نے کمرہ عدالت چھوڑ دیا اور وہ وہاں سے چلے گئے. سماعت ابھی جو جس وقت میں یہ ویڈیو کر رہا ہوں سماعت ابھی بھی جاری ہے. عدالت کی جانب سے بڑے اہم ترین ریمارکس دی جا رہے ہیں، لیکن اس پورے اوورال سماعت سے جو پچھلی ہیئرنگز ہوئی ان تمام سے ایک بات تو واضح ہوتی ہے کہ اب وہ لوگ جو کہ فون کالز کر کے چینلز کو بند کرواتے ہیں یا پھر جو اپنا اثر و رسوخ ڈالتے ہیں ان کی چند ایک چیزیں جو ہیں وہ اس وقت سامنے آنے لگی ہیں. اچھی بات ہے، ریویو پٹیشن ہوئی، اس میں بہت سارے چہرے بے نقاب ہوئے، لیکن اب اسٹیبلشمنٹ کے جو چند لوگ ہیں وہ بدل چکے ہیں، سیاسی لوگ بدل چکے ہیں، حکومتیں بدل چکی ہیں اور چیف جسٹسز بدل چکے ہیں. تو اب یہ ریویو پٹیشن جو ہے وہ واپس لی جا رہی ہیں، لیکن دیکھنا ہوگا کہ اب اس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہے وہ کیا مزید ریمارکس دیتے ہیں، فیصلہ کیا ہوتا ہے. جو بھی ہوگا آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.